पाक भारत जंग में 5 तैयारे गिराए गए थे। अमरीकी सदर ने तस्दीक कर दी। व्हाइट हाउस में तकरीब से खिताब में डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, सूरत हाल इंतहाई खराब होती जा रही थी। दोनों ममालिक एक दूसरे पर हमले कर रहे थे। एटमी जंग का खतरा था। मैंने जंग रुकवाई। अमरीका से तिजारत का मशवरा दिया। दुनिया की कई जंगें रुकवाने पर फख्र है। पंजाब में मॉनसून का चौथा स्पेल। कल से 25 जुलाई तक बादल बरसेंगे। बलोचिस्तान, केपी, सिंध और कश्मीर में भी बारिश मुतवक्के। दरिया सिंध में पानी की सतह में मुसलसल इजाफा। जामशोरों की 3 तहसीलें ज़ेर-ए-आब। कच्चे के 30 से ज़ायद देहात का ज़मीनी राबता कट गया। सैकड़ों एकड़ पर खड़ी फसलें तबाह। केटू पर बर्फानी तौदे की जद में आकर पाकिस्तानी कोहपेमा जाँ बहक। जिला इंतजामिया के मुताबिक मैयत आज सकरदू पहुंचाई जाएगी। 3 जख्मी कोहपेमाओं को बेस कैंप पहुंचा दिया गया। केपी में सेनेट इंतखाबात बिला मुकाबला होंगे। पीटीआई की पार्लिमानी और सियासी कमेटी ने पुराने नामों की तौसीक कर दी। एलामी के मुताबिक जनरल नशिस्तों पर मुराद सईद, फैसल जावेद, मिर्जा अफरीदी और नूरुल हक कादरी उम्मीदवार होंगे। खवातीन के नशिस्त पर रुबीना नाज और टेक्नोक्रेट पर आजम खान स्वाति का नाम फाइनल। सानिया निश्तर की खाली नशिस्त पर मिशाल यूसुफ जई उम्मीदवार होंगी। तमाम कवरिंग उम्मीदवार रिटायर्ड हो जाएंगे। पीटीआई के 2 उम्मीदवारों का एलामिये से इजहार लाइल्मी। हमारी जंग उसूल की है, सीट की नहीं। अभी तक दस्तबरदार होने का हतमी फैसला नहीं किया। मुशावरत कर रहे हैं। खुर्रम ज़ीशान और इरफान सलीम की समा से गुफ्तगू। सियासी कमेटी इजलास की अंदरूनी कहानी भी सामने आ गई। बाज़ रहनुमाओं का इरफान सलीम से खुद मुलाकात करने का फैसला। पैटर्न इन चीफ की हिदायत से आगाह करेंगे। इरफान सलीम को फौरी तौर पर सूबाई काबीना का हिस्सा बनाने और अगले सेनेट इलेक्शन में टिकट लाजमी देने की सिफारिश। पाक अमरीका तिजारती माहदे और 29% टैरिफ में रिलीफ हासिल करने का मिशन। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब का दौरा वाशिंगटन। अमरीकी हमनसब और तिजारती नुमाइंदे समेत आला हुकाम से मुलाकातें। मोहम्मद औरंगजेब हौसला अफजा पेशरफ्त के लिए पुरुमीद। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के दौरे के बाद इस्लामाबाद और वाशिंगटन के दरमियान ताल्लुकात में बेहतरी नजर आ रही है, ब्लूमबर्ग का दावा। एक ही रोज स्नूकर के 2 आलमी टाइटल पाकिस्तान के नाम। मोहम्मद आसिफ ने वर्ल्ड मास्टर्स स्नूकर चैंपियनशिप जीत ली। फाइनल में भारत के बिरजेश दामानी को शिकस्त। मोहम्मद आसिफ ने बेस्ट ऑफ 7 फ्रेम में 4-3 से कामयाबी हासिल की। अंडर 17 वर्ल्ड स्नूकर चैंपियन का एजाज भी पाकिस्तान के मोहम्मद हसनैन अख्तर के नाम। बहरीन में खेले गए फाइनल में वेल्स के रैली पाउल को आउट क्लास कर दिया। भारत को दूसरे महाज पर भी इबरतनाक शिकस्त। पाकिस्तान ने रिवायती हरीफ को धूल चटाकर एशियन अंडर 16 वॉलीबॉल चैंपियनशिप के फाइनल में जगह बना ली। सेमीफाइनल में कौमी टीम 3-0 से कामयाब। फैसला कुन मार्के में आज ईरान से टाकरा होगा। भारतीय एयरलाइंस के लिए पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद की बंदिश में 1 माह की तौसील। नया नोटम जारी। पाक भारत जंग के बाद पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटीज़ के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का पहला तवील इजलास। डेरा इस्माइल खान, सखर और रहीम यार खान एयरपोर्ट्स की तामीर 9 की मंजूरी। तूफानी बारिशें और सैलाब। जहलम और चकवाल में इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह, जिंदगी मफलूज। लोगों ने नकल मकानी शुरू कर दी। अक्सर देहात अभी तक ज़ेर-ए-आब। ज़मीनी राबता भी बहाल ना हो सका। तहसील चुवासैदन शाह में सैलाब की शिद्दत में कदरे कमी। बारिश के बाद से बिजली बंद, मोबाइल सर्विस मुअत्तल। तारीखी कटासराज मंदिर की इमारत महफूज। पाक फौज और रेस्क्यू इदारों का ऑपरेशन जारी। मजीद 30 से ज़ायद अफराद को महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया। मंडी बहाउद्दीन और हाफिजाबाद में सैकड़ों एकड़ रकबे पर खड़ी फसलें तबाह। रावलपिंडी के बरसाती नालों में डूबने वाले बच्चे समेत 4 अफराद की लाशें मिल गईं। जहलुम में दूसरों को बचाते पुलिस कांस्टेबल ने अपनी जान निछावर कर दी। रैले में बहकर जामे शहादत नोश करने वाले हैदर अली की सरकारी एजाज के साथ तदफीन। आला हुकाम की शिरकत। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का खिराज अकीदत। शहीद कांस्टेबल को कौमी हीरो करार दिया। मौसर तैयारी के बायस बारिशों से कम नुकसान हुआ। सूरत हाल से निमटने के लिए अर्ली वार्निंग सिस्टम नागुज़ीर है। वज़ीर पंजाब मरियम नवाज की PDMA हेडक्वार्टर्स में गुफ्तगू। मुतासरा अजला में 1063 अफराद को रेस्क्यू किया गया।
جہلم میں 160، چکوال 27 اور راولپنڈی میں 6 افراد کو ہیلی کاپٹر کے ذریعے محفوظ مقام پر پہنچایا گیا۔ حکام کی بریفنگ۔ چکوال، جہلم اور راولپنڈی میں آج مزید بارش متوقع۔ 21 جولائی سے مانسون کے نئے سلسلے کی پیش گوئی۔ خیبر پختونخوا اور سندھ کے کئی اضلاع میں بادل گرج گرج کر برسیں گے۔ کراچی میں آج اور کل رم جھم، جبکہ 28 جولائی سے تیز بارش کی پیش گوئی۔ ڈیپٹی ڈائریکٹر محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ ملک میں کہیں بھی کلاؤڈ برسٹ ہوا، نہ ہی ایسا کوئی امکان ہے۔ ایف بی آر اختیارات کے خلاف شٹر ڈاؤن کی کال پر تاجر تقسیم۔ آج ہر صورت ہڑتال ہوگی۔ کراچی اور لاہور چیمبرز ڈٹ گئے۔ مذاکرات مثبت رہے لیکن تحریری یقین دہانی نہیں کرائی گئی۔ صدر کراچی چیمبر جاوید بلوانی کی پریس کانفرنس۔ ایف پی سی سی آئی اور آئل ٹینکرز اونرز ایسوسی ایشن کا ہڑتال نہ کرنے کا اعلان۔ ٹی ٹی پی ہو یا فتنہ ہندوستان، دونوں کے پیچھے بھارت ہے۔ ازلی دشمن سنتاس معاہدے پر 10 مئی کا سبق یاد رکھے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کی سما سے خصوصی گفتگو۔ کہا بلوچستان میں دہشت گردی کے خلاف ابھی سرجری ہو رہی ہے، اس کے بعد سیاسی برہم پٹی کر کے علاج مکمل کیا جائے گا۔ وزیر دفاع نے کے پی میں سینٹ الیکشن پر اتفاق رائے خوش آئند قرار دے دیا۔ بھارت کے ساتھ بیک ڈور ڈپلومیسی نہیں ہو رہی۔ وزیر داخلہ کی تردید۔ غیر قانونی مقیم افغان شہریوں کی واپسی جاری۔ پی او آر کارڈ ہولڈرز کو مزید توسیع نہیں ملے گی۔ جنہیں نکالیں گے انہیں بلیک لسٹ بھی کر دیا جائے گا۔ محسن نقوی کی گفتگو۔ کہا اسلام آباد کے گرین بیلٹ پر بنے تھانوں کی زمینیں خرید لی گئی ہیں۔ لیبیا کی مسلح افواج کے کمانڈر ان چیف لیفٹیننٹ جنرل صدام خلیفہ کا دورہ پاکستان۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے الگ الگ ملاقاتیں۔ باہمی دلچسپی کے امور، علاقائی صورتحال اور سیکیورٹی چیلنجز پر گفتگو۔ دفاعی تعاون، صنعتی اشتراک اور تکنیکی مہارتوں کے تبادلے پر اتفاق۔ معزز مہمان کی نیول ہیڈ کوارٹرز بھی آمد۔ سربراہ پاک بحریہ سے ملاقات۔ اداکارہ حمیرہ اصغر کی موت زہر یا منشیات سے نہیں ہوئی۔ کراچی یونیورسٹی لیبارٹری کی رپورٹ پولیس کو موصول۔ اداکارہ کے جسم میں منشیات یا زہریلے مادے کے شواہد نہ ملنے کی تصدیق۔ پولیس کے مطابق قوی امکان ہے کہ حمیرہ اصغر کی موت طبعی ہے۔ سانحہ لیاری کی تحقیقات میں اہم پیش رفت۔ گرنے والی عمارت سے متعلق نوٹس جعلی قرار۔ ایس پی سی اے کے پلان میں بلڈنگ کا کوئی وجود تھا، نہ ہی اسے کبھی خطرناک قرار دیا گیا۔ اعلیٰ افسران نے غلط بیانی سے کام لیا۔ کمشنر کراچی کی سربراہی میں ہونے والی انکوائری رپورٹ جاری۔ حیدرآباد میں سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا خطرناک عمارتوں کے خلاف کارروائی کا فیصلہ۔ ضلعی انتظامیہ کو مراسلہ بھجوا دیا۔ غزہ پر اسرائیلی حملوں کے 650 دن مکمل۔ سفاکیت جاری۔ پناہ گزینوں کے خیموں پر بمباری۔ 24 گھنٹوں میں مزید 41 شہادتیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو اسرائیل حماس مذاکرات میں پیش رفت کی امید۔ کہتے ہیں بہت جلد 10 یرغمالی واپس آ رہے ہیں۔ حماس ترجمان ابو عبیدہ کہتے ہیں کہ نیتن یاہو نے ہماری پیشکش مسترد کر دی۔ حالیہ مذاکرات میں معاہدہ ہوا، نہ تو آئندہ کسی عبوری جنگ بندی کے لیے نہیں مانیں گے۔